बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो में हम शहज़ादी बल्कीस और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में एक मशहूर किस्सा है जो आप दोस्तों की खिदमत में पेश करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से बस इतनी सी इल्तिजा है, अगर हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी फ़ौज का जायज़ा ले रहे थे। सब ही मौजूद थे, बस एक परिंदा हुडहुड उस वक्त मौजूद ना था, जिस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, हुडहुड इस वक्त गैर हाजिर है, उसने ऐसा क्यों किया है? अपने गैर हाजिर होने की अगर उसने कोई ख़ास दलील ना दी तो फिर उसे सख्त सज़ा मिलेगी, या तो उसको सज़ा के तौर पर ज़बह कर दिया जाएगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुडहुड की तलाश के लिए उकाब परिंदे को भेजा और उकाब परिंदा कुछ ही देर बाद उसे लेकर हज़रत सुलेमान की दरबार में पेश हो गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुडहुड से पूछा, तुम कहाँ चले गए थे? तो हुडहुड ने कहा, मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जिसे सुनकर आप खुश हो जाएंगे। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि बताओ क्या खबर लेकर आए हो? जिस पर हुडहुड ने कहा, मुल्क सबा में एक बल्कीस नामी शहज़ादी रहती है, पूरा मुल्क उसके कब्ज़े में है, उसके ताबे 12,000 सरदार और 12,000 कौम है, और हर सरदार के ताबे 1,00,000 सवार प्यादा हर वक्त रहते हैं। अल्लाह ताला ने उसे हर नेमत से नवाजा है, उसके बैठने का तख्त भी बहुत बड़ा और आलीशान है। इतनी अच्छी नेमतें अता होने पर भी उस मुल्क के बजाय अल्लाह ताला को सजदा करने के वो सब सूरज की पूजा करते हैं और सूरज को सजदा करते हैं और सूरज को ही खुदा मानते हैं। उन्हें इस बात का इल्म ही नहीं कि अल्लाह ताला ही सच्चा माबूद है। उसकी ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान ने कहा, हम देखेंगे कि तुम्हारी बात सच है या झूठ। तो हुडहुड ने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैं आपसे झूठ कैसे बोल सकता हूँ? तो हज़रत सुलेमान ने कहा कि तेरी झूठ और सच का फैसला हो जाएगा। तू मेरा खत लेकर शहज़ादी बल्कीस को दे देना और खत देकर पीछे हट जाना। मैं देखना चाहता हूँ कि शहज़ादी मेरे खत का क्या जवाब देती है। हुडहुड ने खत लिया और उड़ता हुआ बल्कीस के पास पहुँचा तो देखा कि वो सोई हुई है। लिहाजा हुडहुड ने वो खत सोई हुई शहज़ादी के सीने पर डाल दिया और आज चुपके से वहाँ से निकल गए। शहज़ादी जब नींद से बेदार होने पर खत को अपनी छाती पे पाया, वो बड़ी हैरान हुई कि ये खत कहाँ से आ गया। दरबारियों से पूछा, किसी को भी इस खत के बारे में कोई इल्म ना था। शहज़ादी ने जब वो खत खोलकर पढ़ा और उसके बाद तमाम दरबारियों को अपनी दरबार में बुलाया और उन सब से कहा कि मेरे पास का ये खत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बाबरकत और इज़्ज़त वाला खत आया है, जिसका मजमून कुछ यूँ है, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम वाला है। तुम अपनी सल्तनत पर नाज मत करो, क्योंकि तुम मुझसे मुकाबला करने की ताकत नहीं रखती हो, इसीलिए मेरी मुती व फरमाबरदारी में आ जाओ। शहज़ादी ने जब ये खत पढ़कर दरबारियों से मशवरा किया तो दरबारी बोले, हम ताकतवर लोग हैं और बुलंद हौसला जंग करने के लिए हमारे पास साजो सामान मौजूद है, हम जंग करने के लिए भी तैयार हैं। जंग करना हमारे लिए कोई मसला नहीं, लेकिन हम कोई भी कदम आपके मर्जी के खिलाफ नहीं उठाएंगे। शहज़ादी ने उनकी बात को सुनकर कहा, दुनिया में जब भी कोई बादशाह किसी मुल्क पर हमला करता है तो वो उस मुल्क की आवाम को जलील व रसवा कर देता है। वो बादशाह अगर हम पर गालिब आया तो वो मेरी कौम को फना कर देगा और मुझे ये हरगिज़ गवारा नहीं। दरबारियों ने कहा, हमें जो आप हुक्म देगी हम वो ही करेंगे। शहज़ादी ने दरबारियों से मशवरा करके हज़रत सुलेमान को बेताशा, उम्दा और कीमती तोहफे भेजने का फैसला किया। कासिद शहज़ादी के हुक्म पर ताइफ लेकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दरबार में हाजिर हो गया। वो तोहफे ताइफ देखकर हज़रत सुलेमान ने कहा, तुमने और तुम्हारी शहज़ादी ने मेरे पैगाम का मतलब गलत समझ लिया है, मुझे इन ताइफ की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम ये ताइफ वापस ले जाओ। शहज़ादी से कहो कि मेरे पैगाम की तामील करो, वरना दूसरी सूरत में मैं अपने लश्कर के साथ मुल्क सबा पर हमलावर हो जाऊंगा और तुम लोगों में इतनी हिम्मत नहीं कि मेरा मुकाबला कर सको। कासिद तमाम तवाइफ वापस लेकर लौट गया और शहज़ादी के पास पहुंचकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का पैगाम दिया और ये भी बताया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही नहीं बल्कि जिन, हैवानात और हवा पर भी है। ये बातें सुनकर शहज़ादी को अंदाज़ा हो गया था कि हज़रत सुलेमान से लड़ाई करना सरासर घाटे का सौदा है।
اپنی ہلاکت کو دعوت دینے سے بہتر ہے کہ اس کی دعوت کو قبول کر لیا جائے۔ شہزادی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے سفر شروع کر دیا۔ اس کی روانی کی خبر حضرت سلیمان علیہ السلام کو وحی کے ذریعے ہو گئی تھی۔ حضرت سلیمان نے اپنے درباریوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، شہزادی بلقیس حاضر خدمت ہو رہی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اس کا تخت شاہی اس کے آنے سے پہلے ہی یہاں آ جائے، یہ کام کون کرے گا؟ تو ایک دیو جن نے کہا کہ یہ کام میں کروں گا اور اس کے سامان میں کوئی خیانت بھی نہیں کروں گا۔ تو دربار میں موجود ایک عالم صرف دوسرے جن نے کہا کہ یہ کام میں آنکھ پلک جھپکنے میں کر سکتا ہوں۔ تو جیسے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے منہ پھیر کر پیچھے دیکھا تو وہ تخت شہزادی بلقیس کا تخت وہاں پر موجود تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت سلیمان نے کہا کہ یہ سب میرے پروردگار کی مہربانی ہے، وہ مجھ کو آزماتا ہے کہ میں اس کا شکر گزار بنتا ہوں یا نافرمان، اور بے شک جو شکر ادا کرے گا اس کا فائدہ ہوگا اور جو نافرمانی کرے گا اس کو سزا ملے گی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شہزادی کے تخت میں کچھ تبدیلی کر دی، یہ دیکھنے کے لیے کہ دیکھتے ہیں کہ شہزادی اپنے تخت کو پہچان پاتی ہے یا نہیں۔ شہزادی جیسے ہی دربار میں آئی اسے پوچھا گیا کہ کیا تمہارا تخت ایسا ہی ہے؟ اس پر وہ بولی، جی ہاں بالکل میرا تخت ایسا ہی ہے، بلکہ یہ میرا ہی تخت ہے، مجھے آزمانے کی ضرورت نہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام صرف بادشاہ ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر بھی ہیں، اسی لیے میں مطیع و فرمانبردار بن کر آئی ہوں۔ حضرت سلیمان نے کہا، شہزادی محل کے اندر تشریف لے چلیں۔ شہزادی جب محل میں گئی تو اس نے دیکھا کہ اندر پانی ہے۔ دراصل وہ محل کا فرش شیشے کا بنا ہوا تھا اور شیشے کو اس خوبی سے جوڑا گیا تھا کہ دیکھنے والے کو یہ گمان ہو رہا تھا کہ پانی کی لہریں آ رہی ہیں۔ شہزادی جب آگے بڑھی اس نے یہی تصور کیا کہ پانی لہریں مارتا ہوا آ رہا ہے، تو شہزادی نے اپنے دونوں پانچوں کو اس گھر سے اوپر کر لیا کہ پانی میں بھیگ نہ سکیں۔ تو اس کی یہ حالت دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ڈرے نہیں، یہ پانی نہیں، یہ شیشے کا فرش ہے۔ اس پر شہزادی حیرت زدہ ہو گئی اور اسے اپنی کم عقلی پر شرمندگی بھی ہوئی اور نادم ہوتے ہوئے بولی، افسوس ہے میں نے اپنی زندگی جو گزاری وہ ضائع کی اور ہم نے صرف سورج کی پوجا کر کے کچھ بھی حاصل نہ ہوا۔ جس کو دین کی سمجھ نہیں اسے سمجھ لو کچھ بھی نہیں سمجھ، اور ہم نے سوائے اپنے جانوں پر ظلم کرنے کے اور کچھ نہیں کیا۔ اے میرے پروردگار، میں تجھ سے غافل اور بے پرواہ رہ کر سورج کی پوجا کر کے اپنی زندگی کو برباد کرتی رہی۔ اے میرے مالک، میری توبہ قبول فرما لے، میں تجھ پر ایمان لاتی ہوں اور تیرے رسول حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لاتی ہوں اور تیری طرف متوجہ ہوتی ہوں، میری توبہ قبول کر کے مجھ پر رحم فرما دے۔ یہ اس کی دعا مانگنے کی دیر تھی کہ اللہ پاک نے فوراً سے اس کی دعا قبول کر لی، اور اس کے بعد پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے شہزادی بلقیس کو اپنے نکاح میں لے لیا۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو میرے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔